बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। परिंदों का उड़ना बजा है लेकिन ऐ शाख तू बता तेरा हाल क्या है। परिंदों का उड़ना बजा है लेकिन ऐ शाख तू बता तेरा हाल क्या है। दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं बात करूंगा पाकिस्तान की मौजूदा सियासी सूरत हाल के हवाले से। इससे पहले कि वीडियो शुरू करूं, अगर आप मेरे वीडियो पर नए आए हैं, मेरे चैनल पर नए आए हैं, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए ताकि हमारा आपका रिश्ता आने वाली वीडियो में भी कायम रहे। तो मैं बात कर रहा था उड़ते हुए परिंदों की, कि परिंदों का उड़ना बजा है लेकिन ऐ शाख तू बता मेरा आशियां सलामत है। आज हम एक दफा फिर मुख्तलिफ परिंदे पीटीआई को छोड़कर जा रहे हैं, बल्कि मैं यूं कहूं पीटीआई से छुड़वाए जा रहे हैं। इन्हीं जमानतों पर रिहाई मिल रही है कि पीटीआई को छोड़ दें। वो जो फार्मूला इजाद किया गया था माइनस इमरान खान का, तेजी से अमल दरामद जारी है। फवाद चौधरी साहब ने सियासत से ब्रेक लेने का फैसला किया। असद उमर पार्टी के ओहदों से इस्तीफा हुए, इमरान खान को नहीं छोड़ा लेकिन पार्टी के ओहदों से मुस्तफी हो गए। देखना यह है कि कितने परिंदे बच जाते हैं। ये वो मरहला है इस टाइम इमरान खान के हवाले से। कुछ लोग कह रहे हैं कि जी मुश्किल है, कुछ लोग कह रहे हैं कि पार्टी पर पाबंदी लग जाएगी, लेकिन अभी गेम खत्म नहीं हुई। फवाद चौधरी के साथ फैसल वावडा गद्दार ने बहुत देर मुलाकात की, घंटे से भी ज्यादा फैसल वावडा की गाड़ी में घूमता रहा फवाद चौधरी। ये कोई ढकी छुपी बात नहीं है, ये कोई ऐसी बात नहीं है कि जिसको कोई डिनाई करे, सबके सामने है। और फैसल वावडा गद्दार को तो आप जानते ही किस तरह उसने पार्टी बदली और फिर जो उसने अल्फाज बोले। उसके अलावा असद उमर ने अगरचे पार्टी नहीं छोड़ी, पार्टी के ओहदे छोड़े हैं। यकीनन ये सारा कुछ सिर्फ इस बिना पर किया जा रहा है कि इमरान खान को सियासत से माइनस किया जाए। इमरान खान जो सब जानते हैं कि जिस दिन इलेक्शन हुए इमरान खान वापस आएगा, लेकिन मैं समझता हूं जाती तौर पर अच्छा ये इसलिए हो रहा है कि लोगों के चेहरे असली सामने आ रहे हैं। शीरी मज़ारी ने कल जो बातें कही बहुत सौ की आंखें खोलने के लिए काफी है। मुझे जेल में मेरी बेटी की वीडियो दिखाई गई, ये शायद बहुत सौ के लिए काफी है। बार बार गिरफ्तार करके रिहाई के हुक्म के बावजूद गिरफ्तार किया जाता रहा, ये कोई छुपी हुई बात नहीं है। असद उमर के साथ भी यही हो रहा। आगे क्या होगा पार्टी का? जहांगीर तरीन ने लाहौर में डेरे डाल लिए, ओन चौधरी ने लाहौर में डेरे डाल ली, और एक बिकाऊ मीडिया ग्रुप कह रहा है कि जी पीपल पार्टी के पीटीआई के रहनुमा ने जहांगीर तरीन, पीटीआई के रहनुमा जहांगीर तरीन। क्योंकि ये फार्मूला माइनस इमरान का जो हुकूमत बना रही है वो हजम नहीं होगा। मैं एक बात बहुत वसूख से कह सकता हूं
کہ پرندوں کا اڑنا بجا ہے لیکن اے شاخ تو بتا میرا گلشن کیسا ہے. پرندے اڑ بھی جائیں، لوگ بدل بھی جائیں، سیاست چھوڑیں، پارٹیاں چھوڑیں، لوگوں سے پارٹیاں چھڑوائی جائیں، لیکن ایک چیز تو کنفرم ہے، لوگ عوام ان کا کیا کریں گے آپ؟ عوام جو پیپل پارٹی کے ساتھ نہیں ہے، عوام جو نون لیگ کے ساتھ نہیں ہے، عوام جو صرف اور صرف عمران خان کے ساتھ ہے، ان کا کیا ہوگا؟ عوام جو اس وقت صرف عمران خان کو جانتی ہے، کسی اسد عمر یا فواد چودھری کو نہیں جانتی، کسی فیاض الحسن چوہان کو نہیں جانتی، کسی اون چودھری یا جہانگیر ترین کو نہیں جانتی، صرف اور صرف ایک ہی نام ہے عوام کے ذہنوں میں، اور وہ ہے عمران خان. سوشل میڈیا پر بھرپور ایسی ویڈیوز بھری ہوئی ہیں جس میں عوام ابھی بھی عمران خان سے محبت کا اظہار کر رہے ہیں. ایک بزرگ خاتون کی ویڈیو دیکھی، اس نے کہا کہ میرے 2 بیٹے ہیں، دونوں عمران خان کے نام پر قربان کر دوں گی. ایک اور ضعیف شخص وہ کہتے ہیں کہ جی میں اپنے بیٹے گھر سے نکلتے ہوئے اپنے جوان بیٹے سے کہہ آیا ہوں کہ تم نے ماں اور بہن کا خیال رکھنا ہے. عمران خان کے نام پر لوگ جان قربان کرنے کو تیار ہیں. تو یہ موسمی بٹیرے کیا چیز ہے؟ دباؤ میں آ کر تو کچھ بھی کہلوایا اور کیا جا سکتا ہے. دباؤ میں آ کر کچھ بھی کروایا جا سکتا ہے، کسی سے بھی کوئی بھی بات منوائی جا سکتی ہے. 72 سالہ بیوہ سے اس کی جوان بیٹی کی ویڈیو دکھا کر بہت کچھ منوایا جا سکتا ہے. عوام کے دلوں میں سے عمران خان کو نکال کر دکھاؤ، پھر بات ہوگی. عوام کے دلوں سے عمران خان نہیں نکل سکے گا. اس کی وجہ ہے کیونکہ جو باقی لوگ ہیں وہ سارے چور ہیں، جو باقی لوگ ہیں وہ سارے چور ہیں، اور عوام جانتی ہے. عمران خان نے عوام کو پہچان کروائی ہے ان چوروں کی. اب یہ چور کسی بھی طریقے سے عوام کے اندر اپنی جگہ نہیں بنا سکتے. صحافیوں کو اٹھا لیا گیا. عمران ریاض کا واقعہ سامنے ہے. اب سمیع ابراہیم کے بارے میں بھی یہی خبریں آ رہی ہیں. بول ٹی وی نیٹ ورک کے اوپر حملے کیے جا رہے ہیں. صدیق جان کو غائب کر دیا گیا ہے. اس طرح جیت پائیں گے آپ؟ یقیناً اگر کوئی سمجھتا ہے کہ اس طرح جیت پائے گا تو یقیناً غلط فہمی ہے. پوری دنیا میں ایک بات میں کہوں گا وہ بہت زبردست ہے، اسرائیلیوں نے بہت کوششیں کی، فلسطین کو مٹا نہیں سکے. طاقت کے نشے میں، طاقت کے بل بوتے پر بہت کوششیں کی گئی، لیکن ایسا ہو نہیں سکا کہ فلسطین ختم ہو جائے. کتنا وقت الیکشن سے بھاگیں گے؟ عوام کے سامنے آنے سے کتنا وقت بھاگیں گے؟ میں ایک بات کہہ سکتا ہوں، یہ جو آج کچھ مشہور لوگ بنے بیٹھے ہیں نا، ان کی مشہوری کی وجہ صرف اور صرف عمران خان ہے. کہیں بھی کھڑے ہو کے دکھا دے فیاض الحسن چوہان یا فواد چودھری یا اسد عمر یا کوئی بھی، پتہ چل جائے گا. یا جہانگیر ترین ہو جائے، اون چودھری ہو جائے،
सबका नाम मैं ले रहा हूं, कोई मसला मसला नहीं है। कोई सच्चा अवामी लीडर नहीं बदलेगा, क्योंकि अवाम, सब जानते हैं अवाम पे तहरीक इंसाफ के साथ है। अवाम इमरान खान के साथ है। तहरीक इंसाफ की भी बात नहीं कर रहा मैं। अवाम इमरान खान के साथ है, और इमरान खान अवाम के दिलों में रहता है। और ये वो चीज है जिसको कोई नहीं हटा सकता। कल मैंने एक वीडियो लगाई थी जिसमें पाक फौज के जवान गुजर रहे थे, तो स्कूल की बच्चियां नारेबाजी कर रही थी, पाक फौज जिंदाबाद। अगला नारा जो उन्हीं के दरमियान सुना गया, इमरान खान जिंदाबाद। क्योंकि अवाम जानती है कि इमरान खान पाक फौज के खिलाफ नहीं है। ये जो मीडिया पे बैठे हुए तुरम खान जो तासुर देने की कोशिश कर रहे हैं ना, ये गलत है। ये अवाम जानती है। कितनी पार्टियां बदलवा ली, है हिम्मत कि अवाम के दिलों से इमरान खान को निकाल सको? सवाल बनता है। जवाब का इंतजार जरूर रहेगा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। पाकिस्तान जिंदाबाद।